गुलूव की एक कड़वी तरीन मिसाल, और इसमें सहाबा का एटीट्यूड भी आपको पता चल जाएगा। और वो है सुनन दारमी में इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 210 नंबर हदीस सुनन दारमी के मुकदमे में। इमाम दारमी रहमतुल्लाह अलैह इमाम मुस्लिम के, इमाम अबू दाऊद के और इमाम तिरमिजी के उस्ताद हैं, और इमाम मुस्लिम ने 71 हदीसें सही मुस्लिम में इमाम दारमी से नकल की हैं। और बाद मुहद्दिसीन के नजदीक कुतुब सित्ता में सुनन इब्ने माजा नहीं बल्कि सुनन दारमी शामिल है। इतनी ये ऑथेंटिक किताब है। उसके मुकदमे में यह हदीस है 210 नंबर कि सैयदुना अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु शुरू के मुसलमान और हुजूर के लाडले तरीन सहाबी। बुखारी के अल्फाज हैं कि ये सफर हजर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जूतियां अपने साथ रखा करते थे। इनका नाम पड़ गया था या साहिबन नालैन, ए रसूलुल्लाह की मुबारक जूतियों वाले अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु, बड़े लाडले सहाबी। इनको सैयदुना व मौलाना उमर इब्ने खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कूफे का चीफ जस्टिस बनाया हुआ था। अबू दरदा को शाम का और इनको कूफे का। 33 हिजरी में ये फौत हुए अब्दुल्ला इब्ने मसूद रदियल्लाहु ताला। काज़ीउल क़ज़ा के ओहदे पर थे कूफे के अंदर, जो उस वक्त मुसलमानों की सबसे बड़ी फौजी छावनी थी। तो इनके घर सुबह के वक्त अब्दुल्ला सैयदुना अबू मूसा अशरी रदियल्लाहु ताला अन्हु आए और उन्होंने अब्दुल्ला इब्ने मसूद से कहा कि आप हमारे साथ जरा मस्जिद में चलिए, देखिए मस्जिद में आज एक ऐसा नया काम हो रहा है जो हमने आज से पहले होते हुए नहीं देखा, लेकिन बज़ाहिर तो वो खैर का काम ही नजर आता है। अबू मूसा अशरी ने कहा, लेकिन अबू मूसा अशरी जो है वो एक आम सहाबी थे और चीफ जस्टिस तो वो थे ना इंटेलेक्चुअल लेवल पे, फकीह उम्मत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु। ये तीन बंदे अब्दुल्ला इब्ने मसऊद, अब्दुल्ला इब्ने उमर और अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु अन्हुम अजमईन, ये तीन टॉप के फकीह है इस उम्मत के अंदर। तो लेकिन उन्होंने कहा मुझे शक है, इसीलिए मैं आपके पास आया हूं। तो सैयदना अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने पूछा कि ए अबू मूसा अशरी, तुमने मस्जिद में क्या देखा? तो कहने लगे कि मैंने देखा कि लोग नमाज के इंतजार में बैठे हुए हैं हल्के बनाकर, और उन्हें अपने सामने गुठलियां और ये कंकरियां रखी हुई हैं, और एक बंदा बुलंद आवाज से कहता है पढ़ो 100 दफा सुभान अल्लाह। तो सारे फिर कंकरियां फेंकते हैं, पढ़ते हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फिर वो बंदा कहता है पढ़ो 100 दफा ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर ला इलाहा इल्लल्लाह वो पढ़ते हैं इस तरह अल्लाह अकबर। अब ये तस्बीहात तो बिल्कुल ठीक है, सही मुस्लिम में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिन चीजों पर सूरज तुलू होता है इन 4 तस्बीहात से बढ़कर मुझे कोई और शायद दुनिया में महबूब नहीं है, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। ये 4 तस्बीहात तो ठीक है। तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने कहा कि तुमने उनको रोका क्यों नहीं? तो उन्होंने कहा मैं इसीलिए तो आपके पास मशवरे के लिए आया। तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने फरमाया तुझे तो चाहिए था, उनको कहता है अपने गुनाह गिने, उनकी नेकियां कम नहीं होंगी, ये जो नेकियों के चक्कर में पड़े हुए हैं अपने गुनाहों को शुमार करें, ये जो उन्होंने अमल शुरू किया है। फिर अब्दुल्ला इब्ने मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु फकीह उम्मत, चीफ जस्टिस ऑफ कूफा इन द ईरा ऑफ सैयदना उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन, मस्जिद में आए और 5 बातें आपने इरशाद फरमाई। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। फरमाया ए उम्मत मुहम्मदिया तुम्हारी बर्बादी हो, इतनी जल्दी तुम रसूलुल्लाह के बाद हलाक हो गए। अल्लाह अकबर। पहली बात ये। दूसरी बात जबकि नबी के सहाबा दुनिया में मौजूद हैं। तीसरी बात जबकि रसूलुल्लाह के कपड़े भी अभी पुराने नहीं हुए, ज्यादा देर नहीं गुजरी, सैयदना उमर का ही दौर था, 3-4 साल ही हुए होंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया से तशरीफ लिए गए। चौथी बात ना रसूलुल्लाह के बर्तन टूट गए हैं, अभी तक तो बर्तन भी हुजूर के सलामत है, और तुमने उम्मत के अंदर यह हलाकत शुरू कर दी। और 5वीं बात अल्लाह की कसम, या तो तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिल्लत से ज्यादा हिदायत पर हो, या तुमने गुमराही का दरवाजा खोल दिया है। यानी या तो तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात है उससे ज्यादा कोई हिदायत का रास्ता तुम्हें मिल गया हुआ है। ये तो उन्होंने टांट की ना, ताने के तौर पर बात, लेकिन असल बात साथ की कि या फिर तुमने गुमराही का दरवाजा खोल दिया है। उन्होंने अर्ज की कि इब्ने मसूद हमारा इरादा तो खैर का ही है, ये जो कहते हैं नहीं कलमा ही पढ़ा नहीं तो वहां से गुनाह कीता है, ये उसका जवाब आ रहा है। तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने फरमाया कितने ही ऐसे हैं जो खैर के तलबगार होते हैं
لیکن خیر سے محروم لوگ ہوتے ہیں کیونکہ سنت سے ہٹ کے عمل کرتے ہیں. ہم نے رسول اللہ سے یہ بات سنی تھی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے بعد ایسے لوگ بھی ہوں گے جو قرآن بھی کثرت سے پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلق سے نیچے بھی نہیں اترے گا. اور یہ جو اس حصہ ہے حدیث کا یہ بخاری اور مسلم میں بھی موجود ہے یہ خوارج کے بارے میں. اور میرا گمان ہے شاید تم انہی لوگوں میں شامل ہو. اللہ اکبر. اور یہ اللہ تعالیٰ نے ابن مسعود کی کرامت ظاہر کر دی. ان کو یقین نہیں تھا لیکن ان کا میرا گمان ہے. اور عمر بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم عبداللہ ابن مسعود کی بات بالکل صحیح ثابت ہوئی. جب ہم مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل کر خوارج کو قتل کر رہے تھے تو یہ لوگ نہروان کے مقام پر خوارج کی طرف سے ہم پر تیر برسا رہے تھے. یہ تسبیحیں سٹنے والے تے کنکریاں تے گٹھلیاں اجتماعی بولے اعوذ باللہ تعالی. اب خود ہی فیصلہ کر لیجئے بھائیوں کہ یہ ختم خواجگان جو تصوف کے اندر ہوتے ہیں پھر تیجا اور 40واں کے اندر یہ آیت کریمہ اور کہتے ہیں جی بڑے نیکی کا کام. بالکل نیکی کا کام ہے. کون کہتا ہے یہ گناہ کا کام ہے؟ کوئی اس کو گناہ نہیں کہتا. لیکن اس طریقے سے اجتماعی عبادت کو ارینج کرنا یہ پروفٹ کی تعلیمات کے بغیر کیا ہی نہیں جا سکتا. انڈیویجولی کوئی عمل کرے وہ کوئی بدعت نہیں ہے لیکن اجتماعی انڈیویجول آپ صلاۃ و تسبیح جتنی بار مرضی پڑھیں. صحیح حدیث ہے ابو داؤد اور ترمذی میں کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس طرح کر دے گا جس طرح آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. لیکن اس کی اگر آپ جماعت کی طرف بلائیں گے اجتماعی دعا اجتماعی اگر اس کی کریں گے فرض نماز کے مقابلے پر تو یہ بدعت ہو جائے گی. یہ آپ نے خود طریقہ جاری کر لیا. تو یہ تمام چیزیں ایصال ثواب کے نام پر کی جاتی ہیں اور دراصل بیسیکلی سوگ منایا جاتا ہے. اسی لیے تو 40ویں والے دن بھی پھر ایک دوسرے سے گلے لگ کر جو ہزاروں کے تار وہ پھر بین بھی کر رہے ہوتے ہیں اونچی اونچی آواز کے ساتھ رو رہے ہوتے ہیں. آنسو آنا رحمت ہے رونا رحمت ہے لیکن اونچی آواز کے ساتھ نوحہ اور بین کرنا اور کلمات منہ سے نکالنا یہ حرام ہے بخاری اور مسلم کی احادیث کی روشنی پہ. اس میں نے الگ سے ایک لیکچر ریکارڈ کروا دیا ہے تقریباً 1.5 گھنٹے کا مسئلہ نمبر 74 کے نام سے ایصال ثواب ختم اور فاتحہ وغیرہ کے صحیح احکام و مسائل. اب یہاں پر میں آخر میں 2 چھوٹی چھوٹی حدیثیں بتا کے آپ کو صحابہ کا ویژن کلیئر کر دوں اس حوالے سے جو ایصال ثواب کے نام پر سوگ منایا جاتا ہے. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. ام المؤمنین سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بھائی فوت ہو گیا. 3 دن گزرنے کے بعد سیدہ زینب نے خوشبو لائی اور اپنے جسم پر ملی اور فرمایا میرا خوشبو ملنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا لیکن میں تمہیں بتانا چاہتی ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ جو کوئی اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان لاتا ہے اس کے لیے حلال نہیں ہے کہ 3 دن سے زیادہ کسی کے مرنے پر سوگ کرے سوائے بیوی کے کہ وہ اپنے خامند پر 4 مہینے 10 دن تک سوگ کرے گی. وہ بھی اگر وضع حمل ہو جائے تو اس سے پہلے سوگ ختم ہو جائے گا. وہ ایکسیپشنل کیس ہے. تو جان بوجھ کر لوگوں نے تو کہا ہوگا دیکھو جی نہ ملتی لیکن انہوں نے جان بوجھ کے ایسا کام کیا کہ امت کو پتا چلے. خوشبو ملی 4تھے دن بھائی مرا ہوا. اور یہ تو بھائی کوئی کہے گا جی بھائی سے محبت نہیں ہوگی. بیٹا جوان بیٹا فوت ہوا. صحیح بخاری کی حدیث ہے ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا جوان بیٹا فوت ہوا. 3رے دن انہوں نے زرد رنگ لا کے اپنے جسم پر خوشبودار ملا اور فرمایا یہ میں نے عمل اس لیے کیا ہے تاکہ تمہیں بتاؤں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوائے بیوی کے کہ وہ اپنے خاوند کے لیے 4 مہینہ 10 دن کا سوگ کرے گی کوئی اور سوگ 3 دن سے زیادہ کرنے سے منع فرمایا ہے. میرا خیال ہے یہ حدیثیں اگر بیان کی جائے تو آج صحابہ کو لوگ کہیں گے فنیٹک جس طرح ہم کہتے ہیں بدعت کوئی جگہ جگہ بدعت کا فتویٰ لگاتے ہیں. تو یہ دیکھو ام المومنین کو اور صحابہ کو کس طریقے سے وہ جان بوجھ کے ایسے کام کرتے تھے. جان بوجھ کے او جی فلاں کی ہم میت پہ گئے تو اس نے ہاتھ ہی نہیں اٹھائے اس کا پیو مر گیا سی وہ پائی وہ پیو نوں زیادہ انہوں محبت اس شخصیت نال ہے. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مؤمن ہی نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے ماں باپ اولاد سب لوگوں سے بڑھ کر عزیز نہ ہو جاؤں. تو اس کو تو اپنے نبی کی شرم مارے ہوئے ہیں آپ اس کا مذاق اڑا رہے ہیں کہ یہ بدعت کی رٹ لگائے ہوئے ہیں.